बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। मेरी कैफियत अजीब सी थी। जहां बरसों बाद अपने वतन वापस आने की खुशी थी, वहीं ये दुख भी मेरा दिल चीर रहा था कि अब मैं अपने प्यारे वालिदैन को नहीं देख पाऊंगा। उनके आखिरी वक्त में भी मैं उनके करीब नहीं रहा। उनकी आखिरी रसूमात में भी मैं शिरकत नहीं कर सका। मैं 15 साल बाद अपने वतन लौट रहा था। जब मैं 10 साल का था तो मेरे वालिदैन ने मुझे पढ़ने के लिए यूरोप भेज दिया था। इसके बाद मैं कभी अपने वतन वापस नहीं आ सका। मेरे वालिद ने मुझे वतन आने की इजाज़त ही नहीं दी। मेरे माँ बाप खुद हर साल मेरे पास आ जाते थे। दरअसल मैं अपने वालिदैन की अकलौती औलाद हूँ और मेरा बैकग्राउंड ज़िम्मेदार फैमिली से है, जहाँ दुश्मनियाँ नस्लों दर नस्लों चलती हैं। और शायद इसी ही की वजह से मेरे वालिदैन ने मुझे यूरोप में रखा। अब उनकी नागहानी मौत की वजह से मुझे वापस वतन आना पड़ा। कुछ रोज़ कबल मेरे वालिदैन का एक कार एक्सीडेंट में इंतकाल हो गया और मुझे इस एक्सीडेंट की इत्तला भी इतने दिन बाद दी गई। मैं उनकी आखिरी रसूमात में शिरकत भी ना कर सका। जहाज़ में ऐलान हुआ कि जहाज़ लैंड होने वाला है और फिर मैं अपनी सरजमीन पर कदम रखने में कामयाब हो गया। जब मैं एयरपोर्ट से बाहर निकला तो मुझे अपने ख़ानदानी पुराने नौकर फजल बाबा नजर आए। फजल बाबा हमारे ख़ानदानी नौकर थे और उनके बाप दादा भी हमारी हवेली में काम करते थे। उन्होंने मुझे आवाज़ से सुमैर बेटा और साथ इशारा किया। मैंने भी हाथ हिलाकर उन्हें बताया कि मैंने उन्हें देख लिया है। फिर मैं अपना हैंड बैग कांधे पर डालकर लोगों की भीड़ में जगह बनाते हुए आगे बढ़ा और फजल बाबा के करीब पहुंचा। बेटा कैसे हो? सफ़र में कोई तकलीफ तो नहीं हुई? फजल बाबा ने मेरे कांधे से बैग लेना चाहा। जी बाबा, सफ़र आरामदेह था, मैंने जवाब दिया। लाओ बेटा, बैग मुझे दे दो। फजल बाबा ने मुझसे बैग लेना चाहा। नहीं बाबा, कोई बात नहीं, बैग मैं उठा लूँगा, मैंने कहा तो फजल बाबा मेरे साथ चलने लगे। सड़क पर पहुंचकर फजल बाबा ने हाथ का इशारा किया तो एक ब्लैक कलर की लंबी सी गाड़ी मेरे करीब आकर रुकी और इसमें से एक बावर्दी ड्राइवर उतरा और उसने मुझे सलाम किया। मैंने उसके सलाम का जवाब दिया। ये अशरफ है, हवेली का ड्राइवर। फजल बाबा बोले। अशरफ बैग लेकर डिग्गी में रखो। फजल बाबा पहले मुझसे बोल पड़े और फिर अशरफ को मुखातिब किया तो अशरफ ने मेरे कांधे से बैग उतार लिया और फिर मैं गाड़ी में बैठ गया और फजल बाबा से बातचीत करने लगा। फजल बाबा इर्द गिर्द के माहौल के बारे में बता रहे थे। मेरे अंदाजे से कहीं ज़्यादा इस शहर ने तरक्की कर ली थी, वरना 15 साल पहले जिस हालत में मैं इस शहर को छोड़कर गया था, अब इसमें काफ़ी तब्दीली आ चुकी थी। फजल बाबा, हवेली जाने से पहले मैं कब्रिस्तान मम्मा पापा की कब्र पर जाना चाहूँगा। कुछ देर बाद मैंने फजल बाबा से कहा तो फजल बाबा ने अशरफ को गाड़ी कब्रिस्तान की जानिब ले जाने को कहा। मेरी आंखें भीग गईं। मेरी आंखों से आंसू निकलकर मेरे गालों पर बहने लगे। फजल बाबा ने यह देखकर मेरा कांधा थपथपाया और मुझे तसल्ली दी। मैंने मामा पापा की कब्रों पर फातह पढ़ी और फिर गाड़ी में सवार होकर हवेली की जानिब चल पड़ा। हवेली में सब नौकर चाकर मेरे इस्तकबाल के लिए मौजूद थे। फजल बाबा ने सबसे मेरा तारुफ करवाया। मुझे यहाँ रहते हुए 1 हफ्ता हो गया था। मैं बहुत हद तक यहाँ के हालात से हम आहंग हो चुका था। फिर मेरे साथ वो वाक़या पेश आया जिसे ज़ब्त तहरीर लाने के लिए मैं ये सब लिख रहा हूँ। उस दिन शाम का वक्त था और मैं अपने ड्राइवर अशरफ के साथ शहर के बड़े बाजार की जानिब जा रहा था और साथ ही कार के शीशे से बाहर के मनाजिर देख रहा था। मेरी नज़र एक दुकान पर पड़ी। उस शॉप पर मुझे एक चीज़ नज़र आई जिससे मुझे इश्क था। मेरे यूरोप वाले घर में भी वो चीज़ रखी हुई थी। मैं रोज़ाना मश्क भी किया करता था। शॉप में मुझे एक पियानो रखा नज़र आया। पियानो से मुझे इश्क था और मैंने पियानो बजाने की बाकायदा तालीम हासिल की हुई थी। यूरोप वाले घर में तो मैं रोज़ाना बजाया करता था। यहाँ आकर मैं इतना मसरूफ़ रहा कि मुझे फुर्सत ही नहीं मिली। मगर अब जो मैंने पियानो को देखा तो मेरी तबीयत मचल गई और मैंने अशरफ से कार उस शॉप पर रोकने को कहा।
अशरफ मेरा हुक्म बजा लाया और कार को उस शॉप के आगे रोक दिया। मैंने कार से उतरकर दुकान में दाखिल हुआ और एक बूढ़ा शख्स फुर्ती के साथ मेरे करीब आया। जी बाबू साहब, क्या चाहिए? वो शख्स जो दुकानदार मालूम होता था मेरी दुकान में दाखिल होते ही मेरे करीब आकर बोला। मैंने गहरी नजर से उसे देखा, जो 65 से 70 साल का छोटे कद का खस्ता हाल बूढ़ा सा मालूम हो रहा था। मुझे ये पियानो चाहिए। मैं उससे मुखातिब हुआ। पियानो से सुरीली मौसीकी बरामद होने लगी। पियानो की मौसीकी जैसे ही मेरे कानों में पड़ी मुझ पर एक सुरूर तारी होने लगा। बूढ़े दुकानदार ने यह देखा तो जल्दी से एक स्टूल उठा लाया और मुझे बैठने के लिए दिया। वाह साहब, आपकी पसंद बहुत अच्छी है। जब मैंने उंगलियां पियानो पर फेरी तो उसमें से एक सुरीली मौसीकी गूंजी। वाह साहब, आप तो पियानो खूब बजाते हैं। शायद ये पियानो आप जैसे ही किसी कदरदान का इंतजार कर रहा था। दुकानदार ने कहा। पियानो पुराना है और उसके लेफ्ट का दूसरा तार भी कुछ ढीला है, फिर भी अच्छी कंडीशन में है। मैंने दुकानदार से कहा। कारीगर पियानो की किसी भी कमी को दूर कर देगा। दुकानदार बोला। पियानो के कारीगर यहाँ मिल जाएंगे? मैंने पूछा, क्योंकि पियानो सही करना हर एक कारीगर के बस की बात नहीं। उस दुकानदार ने कहा कि मिल तो जाएंगे, लेकिन इसको बहुत एहतियात से रखना होगा। ठीक है, मैं सही करवा लूंगा। ये बताओ कि तुम इस पियानो का क्या लोगे? साहब, ये वन एंड ओनली पीस है मार्केट में। अब तो कंपनी में भी इस तरह के पियानो बनाना बंद हो गए हैं। दुकानदार पियानो पर इस तरह हाथ फेर रहा था जैसे वो कोई चीज हो। मैं समझ रहा था कि दुकानदार इस तरह की बातें करके अपने माल की कीमत बढ़ा रहा है। खैर, कुछ मोल तोल के बाद मैंने वो पियानो खरीद लिया। बूढ़े दुकानदार ने मुझे रसीद दे दी। रसीद लेने के बाद मैंने बाहर खड़े अशरफ को अंदर बुलाया। अशरफ दुकान के अंदर आ खड़ा हुआ। मैंने उससे कहा कि अशरफ, ये पियानो किसी लोडिंग सुजुकी पर एहतियात के साथ रखवा कर हवेली ले जाओ। और आप कैसे जाएंगे छोटे सरकार? अशरफ ने अदब के साथ कहा। कार की चाबी मुझे दे दो, मैं खुद ड्राइव करके हवेली पहुंच जाऊंगा। मैंने अशरफ से कहा तो उसने कार की चाबी मुझे दे दी। मैंने अपने सामने पियानो सुजुकी में लोड करवाया। अशरफ पियानो के साथ बैठकर चला गया तो मैंने भी बूढ़े दुकानदार से मुसाफा किया और अपनी कार में बैठ गया। कार के पास पहुंचा तो मैंने देखा कि एक खूबसूरत जवान लड़की मेरी कार के पास ही खड़ी है। मैंने उस लड़की की जानिब मुस्कुराकर देखा तो वो लड़की मेरे पास आई। आप बाज़ौक़ लगते हैं, आपने बहुत उम्दा पियानो खरीदा है। उस लड़की ने मुझे मुखातिब करते हुए कहा। शुक्रिया, पियानो बजाना मेरा इश्क है, मैंने जवाब दिया। इस पियानो को सिर्फ आप ही बजाइएगा। वो लड़की फिर बोली। जी, मैं ही बजाऊंगा वो पियानो, मुझे बहुत अच्छी प्रैक्टिस है पियानो बजाने की। मैंने उस लड़की की बात का जवाब दिया। जी, मैं जानती हूँ। आपको कैसे मालूम? मैंने हैरत का इजहार किया। मुझे आपके मुताल्लिक काफ़ी मालूमात है। लेकिन कैसे? न जाने क्यों मुझे उस लड़की में दिलचस्पी पैदा होने लगी। छोड़िए, इस पियानो का ख़ास ख्याल रखिएगा। वो लड़की बात पलटते हुए बोली। जी हाँ, मैं इस पियानो का ख़ास ख्याल रखूँगा, मैंने जवाब दिया। इस पियानो की लेफ्ट साइड का दूसरा तार थोड़ा सा ढीला हो गया है। किसी अच्छे कारीगर को बुलवाकर मुरम्मत करवा लीजिएगा, मामूली काम है। लगता है आप पियानो से मुताल्लिक बहुत कुछ जानती हैं, मैंने दिलचस्पी से पूछा। जी, वो पियानो तो मेरी जान है, वो बोली। फिर आपने क्यों नहीं खरीद लिया वो पियानो? मैंने पूछा। मैं आप जैसी मालदार नहीं हूँ, उसने जवाब दिया। आप पियानो बजाना जानती हैं? मैंने पूछा। थोड़ा बहुत, उस लड़की ने इनकिसारी से जवाब दिया। क्या आप मेरा पियानो ठीक कर सकती हैं? मैंने लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। हाँ, मुझे पियानो रिपेयर करना भी आता है, उसने जवाब दिया। अगर आपको एतराज़ ना हो तो आप ही वो पियानो रिपेयर कर दीजिए, मैंने उस लड़की से कहा। मुझे कोई एतराज़ नहीं, इसी बहाने मैं उस पियानो को देख भी सकती हूँ, वो लड़की बोली। तो मैंने कार का दरवाज़ा खोला और उसको कहा कि आप बैठ जाइए। मेरे दरवाज़ा खोलते ही वो लड़की नहायत बेतकल्लुफ़ी के साथ मेरे बराबर वाली सीट पर बैठ गई। मेरा नाम मोहम्मद सुमैर मलिक है, मैंने अपना तारुफ करवाया। मैं जानती हूँ आप बड़े मलिक साहब के अकलौते बेटे हैं और हाल ही में तालीम मुकम्मल करके यूरोप से लौटे हैं, वो लड़की मुस्कुरा कर बोली। अरे वाह, आप तो मेरे मुताल्लिक काफ़ी कुछ जानती हैं, मगर मुझे अब तक आपका नाम भी नहीं मालूम, मैंने मुस्कुरा कर कहा तो वो लड़की खिलखिला कर हंस पड़ी। मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे चारों तरफ जल तरंग बज उठे हों। मेरा नाम मुमताज़ है,
और मैं क्वीन मैरी कॉलेज में पढ़ती हूँ। वो लड़की जिसका नाम मुमताज़ था अपनी हंसी रोकते हुए बोली, आपकी तरह ही आपका नाम भी खूबसूरत है। मैंने मुस्कुराकर उसकी तारीफ की तो वो फिर खिलखिलाकर हंस पड़ी। मैंने कार स्टार्ट की और आगे बढ़ाई और अपनी हवेली की जानिब रवाना हुआ। हवेली के सामने पहुंचकर मैंने हॉर्न दिया तो हवेली के दरवाजे पर खड़े चौकीदार ने गेट खोल दिया। मैं कार लेकर हवेली के लॉन में दाखिल हुआ। लॉन की रोश पर हल्के से रेंगती हुई कार और कार में बैठी वो मुमताज़, जिसकी एक लट उसके माथे को बार बार आकर तंग कर रही थी, और वो उस लट को अपनी उंगली से अपने कान के पीछे करती, मगर फिर वो शरारती लट सामने आकर उसके गालों को चूमने लगती। मैं इस दिलफरेब मंजर को देखते हुए कार आहिस्ता से ड्राइव कर रहा था। हवेली के अंदरूनी दरवाजे के सामने मैंने कार रोकी और अपनी तरफ का दरवाज़ा खोलकर नीचे उतरा। मुझसे पहले ही मुमताज़ कार से नीचे उतर चुकी थी। फिर मैं और मुमताज़ हवेली में दाखिल हुए। बैठिए, मैंने मुमताज़ को सोफे पर बैठने की दावत दी। नहीं, मैं पियानो देखना चाहूँगी। मुमताज़ के लहजे में ऐसा बांगपन था जैसे कोई मासूम सा बच्चा अपनी पसंदीदा चीज़ का मुतालबा कर रहा हो। पियानो मैंने हॉल में रखवाया है, आइए। मैंने मुमताज़ को दावत दी तो वो फ़ौरन हॉल की जानिब चल दी। हॉल में पहुंचकर मैंने देखा कि अशरफ ने पियानो उस जगह पर बड़े सलीक़े से रखवाया है जहां पर पियानो खरीदने से पहले मैंने उसे हिदायत की थी। पियानो देखते ही मुमताज़ की आंखों में चमक और बेचैनी दोनों बढ़ गई। फिर उसने पियानो का ढक्कन उठाकर उस एक लकड़ी के सहारे खड़ा किया और उसके लेफ्ट तार को हाथ से खींचने लगी। कहीं आपको चोट ना लग जाए, मैंने बौखलाकर मुमताज़ से कहा तो वो हंस पड़ी। नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, ये पियानो भी मुझसे बहुत प्यार करता है, ये कभी मुझे तकलीफ नहीं पहुंचा सकता, मुमताज़ ने कहा और फिर पियानो के बटन को दबाकर देखने लगी। पियानो ठीक हो चुका है। पियानो पर हाथ फेरते हुए मुमताज़ के चेहरे पर खुशी के अनगिनत रंग बिखर रहे थे और मैं बगौर उसके चेहरे को देख रहा था। जितनी मोहब्बत आपको पियानो से है, इस लिहाज से तो आपको पियानो खरीद ही लेना चाहिए था, मैंने मुमताज़ से कहा। मैंने कहा ना कि मैं आप जितनी मालदार नहीं हूँ। चलिए, कभी मौका आया मैं ये पियानो आपको गिफ्ट कर दूंगा, मैंने मुस्कुरा कर कहा। शायद ऐसा मौका कभी ना आए, बस आपकी इतनी मेहरबानी होगी कि कभी कभी मुझे इस पियानो को बजाने की इजाज़त दे दीजिए। वो बोली, ये कोई पूछने की बात है, आपका घर है, जब आपका दिल चाहे आप यहाँ आकर पियानो बजा सकती हैं, मैंने मुस्कुरा कर कहा। सच्ची? जी हाँ, किसी भी वक्त आप पियानो बजाने आ सकती हैं, मैंने कहा तो मुमताज़ मुस्कुराने लगी। फिर पियानो के सामने रखे स्टूल पर बैठ गई और उसकी मखरूती उंगलियां पियानो के बटनों पर थिरकने लगी और पियानो से मधुर मौसीकी निकलने लगी। मौसीकी इतनी दिल फरेब थी कि मैं बेसाख्ता वाह बोल उठा। एक वादा कीजिए आप, पियानो बजाने के बाद मुमताज़ बोली। क्या? मैंने हैरत से उसकी जानिब देखा। इस पियानो को आपके अलावा कोई और हाथ ना लगाए, मुमताज़ बोली। क्यों? क्योंकि अगर कोई और इस पियानो को हाथ लगाएगा तो इसके सुर खराब हो जाएंगे। ठीक है, मेरे और तुम्हारे सिवा इस पियानो को और कोई हाथ नहीं लगाएगा। सच्ची? मैंने कहा, बिल्कुल। छोटे सरकार, उसी वक्त मुझे फजल बाबा की आवाज़ आई जो मुझे आवाज़ दे रहे थे। मैं जल्दी से हॉल के दरवाजे के पास पहुंचा। फजल बाबा दरवाजे से आवाज़ देते हुए अंदर दाखिल हुए। आइए फजल बाबा। मैंने फजल बाबा को लेकर हॉल में दाखिल हुआ। इनसे मिलिए, ये हैं मुमताज़, मैंने पियानो की जानिब इशारा करते हुए कहा। ये तो पियानो है, फजल बाबा हैरान होकर बोले। मैंने जल्दी से पियानो की जानिब देखा तो वहाँ कोई भी नहीं था। अरे, ये मुमताज़ कहाँ गई? वो लड़की जो मेरे साथ पियानो की दुकान से यहाँ आई थी, मैं हैरान होकर कहने लगा। अगर कोई लड़की यहाँ आई थी तो फिर कहाँ गई? फजल बाबा हैरान हुए। मैं जल्दी से हवेली से बाहर निकला और गेट की जानिब दौड़ा। यहाँ से कोई लड़की गई है क्या? मैंने गेट पर खड़े चौकीदार से पूछा। नहीं मालिक, यहाँ से तो कोई भी नहीं गया। आखिर मुमताज़ कहाँ जा सकती है? मैंने हैरानी से सोचा। आखिर वो लड़की गई तो गई कहाँ, जो किसी को नजर भी नहीं आई? मैं हॉल में दाखिल होने के बाद बड़बड़ाया। छोटे सरकार, कुछ चुरा कर तो नहीं ले गई? नहीं नहीं, मैंने जल्दी से जवाब दिया, क्योंकि मैं ये नहीं कह सकता था कि वो लड़की मेरा दिल चुरा कर ले गई है। छोटे सरकार, मेहमानों की दावतनामे अरसाल कर दिए हैं, आप एक मर्तबा नाम देख लीजिए। फजल बाबा, आप बेहतर जानते हैं, मैंने बेजारी से कहा और लिस्ट वापस उनको थमा दी। दरअसल मैं अपनी आमद और शहर के मुअज़्ज़िज़ीन से मुलाकात के गर्ज से एक छोटी सी पार्टी रखी थी ताकि इलाके के मुअज़्ज़िज़ीन से मेरा तारुफ हो सके।
इस सिलसिले में फजल बाबा मुझे लिस्ट दिखा रहे थे, मगर मुमताज़ के इस तरह अचानक चले जाने की वजह से मैं काफ़ी अपसेट हो गया था। लिहाजा मैंने लिस्ट फजल बाबा को वापस की और अपने कमरे की जानिब चल पड़ा। एक हफ्ते तक मुमताज़ मुझे नहीं मिलने आई। मैंने उसे हर जगह तलाश किया मगर नाकाम रहा। मैं उसके बताए हुए कॉलेज भी गया, मगर कॉलेज में छुट्टियां चल रही थी और तमाम तालिबात अपने घर चली गई थी। लिहाजा मुझे वहां से भी कोई मदद न मिल सकी। इसकी वजह से मैं काफ़ी अपसेट रहा। फिर मेरी हवेली में पार्टी हुई जिसमें इलाके के काफ़ी मुअज़्ज़िज़ीन शामिल हुए। फजल बाबा एक एक शख्स से मेरा तारुफ करवा रहे थे और मैं हर शख्स से खंदा पेशानी से मिल रहा था। पार्टी हवेली के हॉल में ही रखी गई थी। इलाके के काफ़ी लोग इस पार्टी में शामिल थे। सुमैर, ये पियानो यहाँ क्यों रखा है? क्या तुम्हें म्यूज़िक का शौक़ है? एक शख्स मेरे कंधे पर हाथ रखता हुआ बोला तो मैंने मुड़कर देखा। वो इलाके के जनरल अस्पताल के डॉक्टर इम्तियाज़ अली थे। यस डॉक्टर, मुझे म्यूज़िक का बहुत शौक़ है, ख़ास तौर पर पियानो बजाने का। मैंने पियानो पर हाथ रखते हुए कहा, फिर तो आपसे हमारी खूब दोस्ती हो सकती है, क्योंकि पियानो के इश्क में तो हम भी मुब्तला हैं। डॉक्टर इम्तियाज़ ने कहा, ये हुई ना बात, इलाके में आप दूसरे शख्स हैं जिन्हें पियानो का शौक़ है। दूसरे? ये पहला कौन है? डॉक्टर इम्तियाज़ ने हंसते हुए पूछा। एक लड़की। लड़की? लड़की कौन? मालूम नहीं, मगर जब वो पियानो बजाती है तो वक्त थम सा जाता है। उसके हाथ पियानो पर इस तरह हरकत करते हैं जैसे शबनम की बूंदें नाजुक फूलों का मुंह धुला रही हूँ। मैंने कहा तो डॉक्टर इम्तियाज़ हंस पड़े। भाई, ऐसी लड़की से तो हम भी मिलना चाहेंगे जिसने एक यूरोप पलट नौजवान को शायर बना दिया। डॉक्टर इम्तियाज़ बोले तो मैं भी बेसाख्ता हंस पड़ा। चलिए डॉक्टर साहब, कुछ बजाइए। मैंने डॉक्टर इम्तियाज़ को पियानो के स्टूल पर बिठाते हुए कहा। नहीं यार, अभी नहीं, बजाना तो आपको पड़ेगा। मैंने इतना कहकर ज़ोरदार ताली बजाई और सब लोगों को मुखातिब किया। ख़वातीनो हज़रात, हमारे डॉक्टर इम्तियाज़ आपके लिए पियानो पर एक मधुर सी धुन पेश कर रहे हैं। मैंने इतना कहा और तालियां बजानी शुरू कर दी तो सब लोग मेरे साथ शामिल हो गए। डॉक्टर इम्तियाज़ ने पियानो का ढक्कन उठाया और उस लकड़ी के सहारे खड़ा करके खुद स्टूल पर बैठ गए और फिर उन्होंने पियानो पर एक खूबसूरत धुन छेड़ दी। धुन वाकई बहुत मधुर थी। सब लोग झूमने लगे। उसी वक्त अचानक हवाएं तेज चलने लगीं और खिड़कियों के पट जोरों से बजने लगे। ये देखकर डॉक्टर इम्तियाज़ ने पियानो बजाना बंद कर दिया। फजल बाबा, खिड़कियां बंद कर दें। मैंने फजल बाबा से कहा तो वो खिड़कियों की जानिब बढ़े। मौसम तो ठीक ठाक था, फिर ये अचानक तेज हवाएं क्यों चलने लगी? मुझे एक आवाज़ सुनाई दी। मौसम का कुछ पता नहीं होता, कब क्या हो जाए। एक और आवाज़ उभरी। फजल बाबा ने तमाम खिड़कियां बंद कर दी तो डॉक्टर इम्तियाज़ ने फिर पियानो पर धुन छेड़ दी। मैं उस धुन में खोने लगा। डॉक्टर इम्तियाज़ की उंगलियां निहायत तेज़ी के साथ पियानो पर हरकत कर रही थी और हर हरकत के साथ पियानो से मधुर मौसीकी निकल रही थी। मैं आंखें बंद किए मौसीकी से लुत्फानंदोज हो रहा था कि अचानक धड़ाम की आवाज़ के साथ म्यूज़िक बंद हो गया और लोगों की चीखें सुनाई देने लगी। मैंने घबरा कर आंखें खोली तो देखा कि डॉक्टर इम्तियाज़ पियानो पर औंधे मुंह गिरे हुए हैं और काफ़ी लोग उनके इर्द गिर्द खड़े हैं। सब लोगों के चेहरों पर खौफ के आसार नुमायां थे। मैं जल्दी से आगे बढ़ा और मैंने डॉक्टर इम्तियाज़ को पियानो से उठाकर सीधा किया। कई मर्द मेरे मदद के लिए आगे बढ़े। मैंने उन लोगों की मदद से डॉक्टर इम्तियाज़ को पियानो से उठाकर फर्श पर लेटाया और उनका हाथ पकड़कर उनकी नब्ज़ ढूंढने की कोशिश की, मगर मुझे डॉक्टर इम्तियाज़ की नब्ज़ नहीं मिली। मैंने उनके दिल की धड़कन सुनने की कोशिश की, मगर मुझे उनके दिल की धड़कन भी सुनाई नहीं दी। मुझे यकीन हो गया कि डॉक्टर इम्तियाज़ इस जहां से गुजर चुके हैं। फिर भी मैंने फजल बाबा को एम्बुलेंस मंगवाने के लिए फ़ोन किया। कहा थोड़ी ही देर में एम्बुलेंस आ गई जो डॉक्टर इम्तियाज़ को लेकर अस्पताल की जानिब चली गई। इस हादसे के बाद तकरीब बदमज़गी का शिकार हो गई और लोग अफसुर्दगी के आलम में मुझसे रुखसत लेकर तकरीब से चले गए। सब लोगों के जाने के बाद मैंने अशरफ से कहा कि कार निकालो और अस्पताल की जानिब चल दिया। अस्पताल पहुंचकर मालूम चला कि डॉक्टर इम्तियाज़ का हार्ट फेल हुआ है। अस्पताल में मौजूद डॉक्टर ने तफसीली रिपोर्ट पोस्टमार्टम के बाद जारी करने का कहा। अस्पताल में पुलिस भी मौजूद थी जिसने मेरा बयान लिया। मैंने बयान में यही लिखवाया कि मेरी हवेली में आज रात एक तकरीब थी जहां डॉक्टर इम्तियाज़ भी मौजूद थे। डॉक्टर इम्तियाज़ मेरी हवेली में पियानो देखकर उसे बजाने लगे और पियानो बजाते हुए ही उन्हें दिल का दौरा पड़ा। फिर सब तफ्तीश के लिए हवेली आने का कहकर पुलिस अस्पताल से चली गई। डॉक्टर इम्तियाज़ के वाक़े से मैं शदीद परेशान था, लिहाजा मुझे रात भर नींद नहीं आई। सुबह उठा
تو فضل بابا نے مجھے بتایا کہ ایک پولیس انسپیکٹر میرے انتظار میں ڈرائنگ روم میں بیٹھا ہے۔ یہ سن کر میں جلدی سے بستر سے نکلا اور فریش ہو کر ڈرائنگ روم پہنچا تو وہاں رات کو میرا بیان لینے والا پولیس انسپیکٹر چائے پی رہا تھا۔ گڈ مارننگ انسپیکٹر، میں نے کمرے میں داخل ہوتے ہوئے کہا۔ گڈ مارننگ ملک صاحب۔ پولیس انسپیکٹر چائے کا کپ میز پر رکھتے ہوئے کھڑا ہو گیا اور پھر اس نے پرتپاک انداز میں مجھ سے مصافحہ کیا۔ بیٹھیے انسپیکٹر، میں نے اخلاقاً انسپیکٹر سے کہا، ورنہ میرا دل اندر سے دھڑک رہا تھا کہ کہیں ڈاکٹر امتیاز کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں کوئی غلط بات تو نہیں آ گئی۔ تھینک یو، انسپیکٹر نے کہا اور صوفے پر بیٹھ گیا۔ میں انسپیکٹر کے سامنے بیٹھ گیا۔ ڈاکٹر امتیاز کی پوسٹ مارٹم رپورٹ میں موت کی کیا وجہ سامنے آئی؟ ڈاکٹر امتیاز کی موت ہارٹ اٹیک سے ہوئی ہے۔ انہیں دل کا شدید دورہ پڑا تھا جو جان لیوا ثابت ہوا، انسپیکٹر نے جواب دیا۔ میرے منہ سے ایک اطمینان بھری سانس برآمد ہوئی۔ انہیں اس طرح اچانک دل کا دورہ کیوں پڑا تھا؟ کچھ دیر بعد میں نے پوچھا۔ اس بات پر ڈاکٹرز بھی حیران ہیں کیونکہ ڈاکٹر امتیاز کو دل کی کوئی بیماری ہی نہیں تھی، بلکہ چند ماہ قبل انہوں نے اپنا چیک اپ بھی کروایا تھا جس میں انہیں مکمل طور پر صحت مند قرار دیا گیا تھا۔ انسپیکٹر نے چائے کی خالی پیالی میز پر رکھتے ہوئے کہا۔ اس بارے میں ڈاکٹرز بھی حیران ہیں۔ حیرت انگیز بات، میں بھی بڑبڑایا۔ کافی زیادہ حیرت انگیز بات ہے، انسپیکٹر بولا۔ آپ کی آمد کس سلسلے میں ہے؟ کچھ دیر بعد میں نے انسپیکٹر سے پوچھا۔ بس فارمیلٹی ہے، میں اس جگہ کا معائنہ کرنا چاہتا ہوں جہاں ڈاکٹر امتیاز کی موت واقع ہوئی۔ یہاں بیٹھ کر ڈاکٹر امتیاز پیانو بجا رہے تھے جب ان کی موت واقع ہوئی۔ میں نے پیانو کے سامنے رکھے اسٹول کی جانب اشارہ کرتے ہوئے انسپیکٹر سے کہا۔ انسپیکٹر نے پہلے اسٹول کا جائزہ لیا اور پھر پیانو کا معائنہ کیا۔ بظاہر تو سب کچھ ٹھیک ہے۔ اس کے بعد انسپیکٹر نے معائنہ کرنے کے بعد اپنی ڈائری میں کچھ نوٹ کیا اور پھر پیانو کا ڈھکن اٹھایا، پیانو کے بٹن پریس کرنے لگا، پیانو سے موسیقی برآمد ہونے لگی۔ انسپیکٹر پیانو بجا کر دیکھ رہا تھا، پھر انسپیکٹر اسٹول پر بیٹھ گیا اور پیانو بجانے لگا۔ انسپیکٹر کافی دیر تک وہ پیانو بجاتا رہا۔ کیا آپ کو بھی پیانو کا شوق ہے؟ انسپیکٹر نے پیانو بجانا بند کیا تو میں نے پوچھا۔ یہ تو میرے بچپن کا شوق ہے، مگر والد صاحب کی ناگہانی موت کی وجہ سے میرا شوق ادھورا رہ گیا اور مجھے والد صاحب کی جگہ پولیس میں نوکری کرنی پڑی۔ ابھی پیانو دیکھ کر میں خود پر قابو نہیں رکھ سکا، اسی لیے معذرت خواہ ہوں، انسپیکٹر شرمساری سے بولا۔ کوئی بات نہیں، آپ کا جب دل چاہے یہاں آ کر اپنا شوق پورا کر سکتے ہیں۔ پولیس کی سروس میں وقت ہی تو نہیں ملتا، انسپیکٹر نے مسکرا کر جواب دیا اور اٹھ کھڑا ہوا۔ اچھا، مجھے اجازت دیجیے۔ انسپیکٹر نے مجھ سے اجازت چاہی۔ ناشتہ وغیرہ کر کے جاتے؟ میں نے انسپیکٹر کو ناشتے کی دعوت دی۔ نہیں، ابھی پولیس اسٹیشن جا کر رپورٹ کرنی ہے، پھر گھر جاؤں گا، رات بھر کا جاگا ہوا ہوں، انسپیکٹر نے مجھ سے کہا اور مجھ سے ہاتھ ملا کر جانے لگا۔ ڈاکٹر امتیاز کی باڈی کہاں ہے؟ چلتے ہوئے میں نے انسپیکٹر سے پوچھا۔ ڈاکٹر امتیاز کی باڈی ان کے بھائی لے گئے ہیں، شاید ان کی تدفین بھی ہو رہی ہوگی، پولیس انسپیکٹر نے بتایا۔ اوہ، کس قبرستان میں؟ ڈاکٹر امتیاز کی تدفین ہے، میں نے پھر پوچھا۔ یہاں تو ایک ہی قبرستان ہے، کوئن میری کالج کے پیچھے، سب کی تدفین وہیں ہوتی ہے، انسپیکٹر نے بتایا تو میں نے اس کا شکریہ ادا کیا۔ چھوٹے سرکار، ناشتہ لگاؤں؟ فضل بابا نے انسپیکٹر کے جانے کے بعد مجھ سے پوچھا۔ ابھی نہیں، ابھی میں ڈاکٹر امتیاز کی تدفین میں جا رہا ہوں، وہاں سے واپس آ کر ناشتہ کروں گا، میں نے جواب دیا اور جلدی سے اپنے کمرے میں گھس گیا۔ جب میں قبرستان پہنچا تو ڈاکٹر امتیاز کی تدفین ہو چکی تھی اور فاتح ہو رہی تھی۔ میں فاتح میں شریک ہوا اور پھر ڈاکٹر امتیاز کے بھائی سے تعزیت کرنے کے بعد حویلی کی جانب روانہ ہوا۔ حویلی جاتے ہوئے میری نظر کوئن میری کالج پر پڑی تو مجھے بے ساختہ ممتاز یاد آ گئی۔ ابھی تک کالج بند تھا، کالج کھلنے میں 1 ہفتہ باقی تھا، لہٰذا مجھے ہر حال میں 1 ہفتے تک انتظار کرنا ہی تھا۔ جب کالج کھل جائے گا تو میں کالج آ کر ممتاز کے بارے میں معلومات حاصل کروں گا۔ میں جیسے ہی حویلی پہنچا تو ایک اور بری خبر میری منتظر تھی۔ فضل بابا نے مجھے بتایا کہ جو انسپیکٹر صبح میرا بیان لے کر گیا تھا، راستے میں جاتے ہوئے اس کی جیپ کا ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ انسپیکٹر موقع پر ہی ہلاک ہو گیا۔ میں پریشان ہونے کے ساتھ ساتھ حیران بھی تھا کہ یہ ہو کیا رہا ہے۔ پھر میری نظر پیانو پر پڑی۔ جو شخص پیانو بجاتا ہے وہ موت سے ہمکنار ہو جاتا ہے۔ میرے ذہن میں سوال ابھرا، لیکن میں نے بھی تو کئی بار پیانو بجایا، مجھے تو کچھ نہیں ہوا۔ میرے ذہن نے مجھے فوراً جواب دیا تو میں سوچ میں پڑ گیا۔ فضل بابا، آپ کو انسپیکٹر کی موت کا کیسے پتہ چلا؟ میں نے فضل بابا سے سوال کیا۔ اشرف ابھی باہر سے آیا ہے، اسی نے بتایا ہے، فضل بابا نے جواب دیا تو میں نے گردن ہلا دی اور اپنے کمرے کی جانب چل پڑا۔ اس واقعے کے 1 ہفتے کے بعد وہ رات آئی جب میری ممتاز سے دوسری ملاقات ہوئی۔
उस रात में गहरी नींद में सो रहा था कि मेरे कानों में पियानो की मधुर धुन दाखिल हुई तो मेरी नींद उचाट हो गई। कुछ देर में गायब दिमागी की हालत में लेटा रहा और फिर मैंने घड़ी में वक्त देखा। रात के 3 बज रहे थे। मैं जल्दी से उठकर बैठ गया। इतनी रात को पियानो कौन बजा रहा है, मैंने सोचा और जल्दी से उठकर अपना स्लीपिंग गाउन पहना और पैरों में स्लीपर उटकाए तेजी से कदमों से हॉल की जानिब चल दिया जहां पियानो रखा हुआ था। मुमताज इस वक्त यहाँ? मेरे मुंह से बेसाख्ता निकला। जी वो मेरा दिल पियानो बजाने को चाहा तो मैं आ गई। मुमताज पियानो पर मौसीकी बजाना बंद करते हुए बोली, मगर आधी रात को? दिल चाह रहा था इसीलिए आ गई। आप ही ने तो कहा था कि जब आपका दिल चाहे आ जाइएगा। अगर आपको एतराज है तो मैं माजरत खा हूँ, आइंदा नहीं आऊंगी। इतना कहकर मुमताज स्टूल से उठ खड़ी हुई। नहीं नहीं, मेरा मतलब ये नहीं था, मैंने जल्दी में कहा। तो आपका क्या मतलब था? मुमताज ने अपनी बड़ी बड़ी पलकें उठाकर कहा। मेरा मतलब है इतनी रात को तो कोई आपको मेरे साथ अकेले में देख लेगा तो न जाने क्या अफसाने बनाए, आप खामखा बदनाम हो जाएंगी। मैंने वजाहत की। मैं नामी और बदनामी के झंझट से दूर हूँ। हाँ, मुझे आपकी इज्जत का ख्याल करना चाहिए था, मुझसे गलती हो गई। नहीं नहीं, ऐसी कोई बात नहीं, तुम अपना शौक पूरा करो, मैं चाय लेकर आता हूँ। थोड़ी सर्दी है, गर्मा गर्म चाय लुत्फ देगी। मैंने मुमताज से कहा। मुझे चाय या किसी चीज़ की कोई हाजत नहीं। मुमताज बोली। अच्छा चलो पियानो तो बजाओ। मैंने मुमताज से कहा। नहीं शुक्रिया, अब मैं चलूंगी। चलो मैं तुम्हें छोड़ देता हूँ, मैंने मेज पर से कार की चाबियां उठाते हुए कहा जो शाम को मेरा ड्राइवर अशरफ वहां रख गया था। आपको खामखा तकलीफ होगी, मैं चली जाऊंगी। मुमताज बोली। कोई तकलीफ नहीं होगी, चलो, मैंने कहा तो मुमताज खामोशी के साथ मेरे साथ चलने लगी। मेरा मकसद मुमताज को घर छोड़ने का यह भी था कि उसका घर तो देखूं। मुमताज क्वीन मेरी कॉलेज के गेट के सामने उतरी। तुम कॉलेज के अंदर ही रहती हो? मैंने हैरत से पूछा। जी, कॉलेज के पीछे ही रहती हूँ, मुमताज ने जवाब दिया और तेज कदमों से चली गई। जब मुमताज नजरों से ओझल हो गई तो मैंने भी कार गियर में डालकर आगे बढ़ाई और हवेली आ गया। 1 हफ्ते से ज्यादा गुजर गया, मुमताज फिर नजर नहीं आई। मैं बहुत बेचैनी महसूस कर रहा था, लिहाजा मैं क्वीन मैरी कॉलेज गया और चौकीदार वगैरह से मालूमात की कोशिश की, मगर नाकाम रहा। कॉलेज के पीछे की जानिब भी गया, मगर वहां कोई मकान बना हुआ ही नहीं था, वहां तो इलाके का कब्रिस्तान था। मैं हैरान होने के साथ परेशान भी था कि आखिर मुमताज को मुझसे झूठ बोलने की क्या जरूरत थी। उसने मुझसे ये झूठ क्यों बोला मैं कॉलेज के पीछे रहती हूँ, जबकि कॉलेज के पीछे तो कोई मकान ही नहीं है। मैंने मुमताज को हर मुमकिन जगह ढूंढने की कोशिश की, मगर मुमताज नहीं मिली। फजल बाबा भी मेरी परेशानी देख रहे थे। आखिर उनसे ना रहा गया तो वो मुझसे पूछ बैठे, छोटे सरकार, छोटा मुंह बड़ी बात, कुछ दिनों से आप काफी परेशान नजर आ रहे हैं। बाबा, दरअसल मैं मुमताज के लिए परेशान हूँ। मुमताज? मुमताज कौन? बाबा, मैंने आपको बताया था ना कि पियानो खरीदते वक्त एक लड़की मिली थी जो हवेली भी आई थी। मैंने फजल बाबा से कहा। हाँ छोटे सरकार, याद है, वो लड़की फिर अचानक गायब हो गई थी। फजल बाबा बोले। हाँ वही लड़की, वो लड़की 1 हफ्ता पहले फिर हवेली आई थी पियानो बजाने। अच्छा, तो फिर? अब उस लड़की का पता मालूम नहीं हो रहा। उसने अपनी रिहाइश जो बताई थी वहां तो कब्रिस्तान है, मैंने बाबा को बताया। तो आप क्यों परेशान हैं? फजल बाबा मेरी परेशानी नहीं समझ पा रहे थे। दरअसल मुझे लगता था कि मैं मुमताज को पसंद करने लगा हूँ। मैंने झिझकते हुए फजल बाबा के सामने अपनी मोहब्बत का इजहार किया तो बेसाख्ता फजल बाबा हंस पड़े। अरे तो फिर मुश्किल कैसी है, अभी मालूम हो जाएगा। कैसे? मैं तो कई दिन से परेशान हो रहा हूँ। पुलिस के जरिए। यहाँ की पुलिस इलाके के हर शख्स का रिकॉर्ड रखती है। फजल बाबा बोले तो मैं बेसाख्ता उछल पड़ा और फजल बाबा के गालों पर प्यार कर लिया। फजल बाबा शर्मा गए। अरे फजल बाबा, आपने तो मेरी मुश्किल आसान कर दी, लेकिन पुलिस अपना रिकॉर्ड मुझे क्यों बताएगी? कुछ देर बाद मुझे ख्याल आया, यहाँ के एसपी दाऊद रजा आपके वालिद के पुराने दोस्त हैं, वो आपकी मदद कर सकते हैं। फजल बाबा बोले, तकरीब में तो एसपी दाऊद रजा को आपने नहीं बुलाया? मैंने सोचते हुए कहा, क्योंकि हवेली में होने वाली तकरीब में मैं किसी दाऊद रजा के नाम के आदमी से मिला ही नहीं था। एसपी दाऊद रजा को दावतनामा भेजा था, मगर उस वक्त वो बैरून मुल्क गए हुए थे, इसीलिए तकरीब में नहीं आ सके। बाद में उनकी माजरत का फ़ोन आया था, मैंने आपको बताया भी था। फजल बाबा ने वजाहत की तो मैंने मुतमईन होकर गर्दन हिला दी। बस आप एसपी दाऊद रजा के पास चले जाइए, वहां आपकी मुश्किल का हल निकल आएगा। थोड़ी देर बाद मैं पुलिस हेडक्वार्टर में बैठा एसपी दाऊद रजा के पास अपनी मुश्किल बयान कर रहा था।
یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے، یہاں کی آبادی زیادہ نہیں ہے، میں ابھی پتہ کرتا ہوں کہ ممتاز کون ہے۔ شکریہ سر، میں آپ کا بہت احسان مند ہوں گا، لیکن تمہیں ایک وعدہ کرنا پڑے گا۔ وہ بولے، جی فرمائیے۔ تمہیں مجھے سر کہنا چھوڑنا پڑے گا۔ ایس پی بولے، جی کیوں؟ تمہیں مجھے انکل کہنا پڑے گا کیونکہ میں اور تمہارے والد توقیر بچپن کے دوست ہیں۔ ایس پی داؤد رضا بولے تو میرے سینے میں اٹکی سانس بحال ہو گئی۔ اوہ تو یہ بات ہے، میں آج بلکہ ابھی سے آپ کو انکل کہتا ہوں۔ پھر وہ میرے قریب آیا اور اٹھ کر مجھے اپنے گلے لگا لیا۔ میں اور تمہارے والد بہت گہرے دوست تھے۔ ایس پی داؤد اپنی آنکھیں پوچھتے ہوئے بولے، تمہارا والد بہت اچھا انسان تھا، اللہ انہیں غریق رحمت کرے، آمین۔ ایس پی داؤد میرے مرحوم والد کی باتیں کرتے رہے، اتنے میں چائے آ گئی۔ ارے باتوں باتوں میں تمہارا کام تو بھول ہی گیا، ایس پی داؤد بولے اور پھر انہوں نے انٹرکام کا بٹن دبایا۔ احمد کو بھیجو۔ انٹرکام کا بٹن دباتے ہی ایس پی داؤد نے کہا تو کچھ دیر بعد ایک ینگ سا لڑکا کمرے میں اجازت لے کر داخل ہوا۔ احمد، یہ میرے بہت اچھے دوست کے صاحبزادے ہیں، ان کا مسئلہ سن لو۔ جی سر۔ احمد میری جانب متوجہ ہوا تو میں نے احمد کو ممتاز سے متعلق بتایا۔ کوئی خاص مسئلہ نہیں ہے سر، میں ابھی ساری ممتاز نام کی لڑکیوں کا بایو ڈیٹا لے کر آتا ہوں۔ احمد بولا اور کمرے سے چلا گیا۔ 10 منٹ کے بعد احمد دوبارہ کمرے میں داخل ہوا۔ اس بار اس کے ہاتھ میں ایک کاغذ تھا۔ سر، کوئی 30 کے قریب ایسی عورتیں ہیں جن کے نام ممتاز ہیں یا ممتاز ان کے نام کا ایک جز ہے۔ ان 30 عورتوں میں صرف 5 لڑکیاں ایسی ہیں جن کی عمریں 16 سے 26 سال کے درمیان ہیں، اور اتفاق سے کوئی بھی ممتاز نام کی لڑکی کوئن میری کالج میں نہیں پڑھتی۔ احمد نے تفصیل بتائی اور اپنے ہاتھ میں پکڑا کاغذ میرے سامنے رکھ دیا اور کہا، یہ ہے ان 5 لڑکیوں کی تصویریں اور ان کا بایو ڈیٹا، آپ دیکھ کر بتائیے آپ کو کس ممتاز کی تلاش ہے۔ احمد نے یہ کہہ کر کاغذ میرے سامنے رکھا تو میں نے بے چینی سے کاغذ پر نظریں دوڑائیں اور ایک ایک تصویر دیکھنے لگا۔ ان میں سے تو کوئی نہیں ہے۔ تمام تصویریں غور سے دیکھتے بولا، غور سے دیکھ لیجئے، اس شہر میں تو یہی ممتاز نام کی لڑکیاں ہیں۔ احمد بولا، نہیں، اس میں سے تو کوئی نہیں۔ سمیر، تمہارے پاس اس کی کوئی تصویر وغیرہ ہو تو کام بہت آسان ہو جائے گا۔ ایس پی داؤد بولے، نہیں، میرے پاس اس کی کوئی تصویر نہیں ہے۔ میں بے چارگی سے بولا، تم نے بتایا کہ وہ تمہارے گھر آئی ہے اور ایک مرتبہ تم چھوڑنے بھی گئے۔ ایس پی نے سوچتے ہوئے کہا، جی ہاں۔ پھر تمہاری حویلی میں جو سی سی ٹی وی کیمرہ لگے ہوئے ہیں، اس میں تو وہ لڑکی ضرور آئی ہوگی۔ جی بالکل، تو وہاں سے نکال لیتے ہیں۔ تھینک یو انکل، میں ابھی سی سی ٹی وی کی ویڈیو لے کر آتا ہوں، میں بولا اور ایس پی داؤد رضا سے ہاتھ ملا کر باہر نکلا۔ 26 تاریخ کو ممتاز نے یہاں آ کر پیانو بجایا تھا۔ میں سوچتے ہوئے بڑبڑایا اور ویڈیو ریورس پر چلانے لگا۔ 26 تاریخ کی ویڈیو آئی تو میں نے کمپیوٹر کا بٹن دبایا اور ویڈیو نارمل حالت میں چلنے لگی۔ میری آنکھیں بے چینی سے کمپیوٹر اسکرین پر جمی ہوئی تھی۔ منظر دھیرے دھیرے آگے بڑھ رہا تھا۔ پھر میں نے کمپیوٹر اسکرین پر ایک حیرت انگیز منظر دیکھا۔ پیانو کے بٹن آپ ہی آپ بج رہے تھے اور پیانو سے مدھر دھن نکل کر فضا میں بکھرنے لگی۔ کچھ ہی دیر بعد میں منظر داخل ہوا اور پھر میں کسی انجان مخلوق سے بات کرنے لگا۔ میری آواز ہیڈ فون کے ذریعے میرے کانوں میں آ رہی تھی، مگر میں کس سے مخاطب تھا؟ وہ شخصیت نظر نہیں آ رہی تھی۔ ایسا لگتا تھا جیسے میں ہوا سے باتیں کر رہا ہوں۔ یہ سب کیا ہے؟ ممتاز ویڈیو میں نظر کیوں نہیں آ رہی؟ میں نے بوکھلا کر فضل بابا کو کمپیوٹر اسکرین دکھائی۔ کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہے، مجھے کوئن میری کالج سے معلومات لینی ہوگی۔ اتنا کہہ کر میں جلدی سے کار کی چابیاں اٹھائیں اور باہر دوڑا۔ میں آندھی طوفان کی طرح کال چلاتا ہوا کوئن میری کالج پہنچا۔ راستے میں کئی جگہ میرا ایکسیڈنٹ ہوتے ہوتے بچا، مگر میرے ذہن پر دھند سوار تھی کیونکہ میں اس کے بارے میں معلومات حاصل کرنا چاہتا تھا۔ اتنے میں ایس پی داؤد رضا صاحب کا فون بھی آیا تھا۔ کہیے، آپ کو کس کی تلاش ہے؟ پرنسپل صاحبہ نے میرے سلام کے جواب میں پہلے تو مجھے کرسی پر بیٹھنے کا کہا اور پھر مجھ سے مخاطب ہوئی۔ اصل میں مجھے ایک لڑکی کی تلاش ہے۔ میں نے پرنسپل صاحبہ سے کہا، کیا نام ہے لڑکی کا اور وہ کس اسٹینڈرڈ میں پڑھتی ہے؟ جی مجھے کلاس تو معلوم نہیں، اس کا نام ممتاز ہے۔ ممتاز کے آگے یا پیچھے تو کچھ ہوگا؟ اور ممتاز کے باپ کا نام؟ پرنسپل نے پھر پوچھا۔ یہ بھی مجھے معلوم نہیں۔ اچھا، میں معلوم کرتی ہوں، پرنسپل نے کہا اور پھر گھنٹی بجا کر چپڑاسی کو بلایا۔ 2 چائے لے کر آؤ اور زری کو کہو کہ میں نے بلایا ہے۔ پرنسپل نے چپڑاسی سے کہا تو وہ خاموشی سے واپسی کے لیے مڑ گیا۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک دبلی پتلی لڑکی کمرے میں داخل ہوئی۔ جی میم، آپ نے مجھے بلایا؟ زری، یہ سمیر ہے، ان کو ایک لڑکی کی تلاش ہے جس کا نام ممتاز ہے۔ تھوڑی دیر سوچنے کے بعد اس نے کہا کہ ممتاز نام کی تو کوئی لڑکی اس کالج میں نہیں پڑھتی۔ میں نے کہا، آپ یقین سے کہہ سکتی ہیں؟
پورے یقین کے ساتھ، کیونکہ کالج میں صرف 200 طالبات ہیں اور مجھے تقریباً تمام طالبات کے نام زبانی یاد ہیں۔ زریں کو ہم لوگ کمپیوٹر کہتے ہیں۔ اس کی تمام طالبات پر پوری نظر ہوتی ہے اور اس کے ایڈریسز بھی زبانی یاد ہیں۔ پھر بھی شاید آپ سے کوئی بھول ہو رہی ہو۔ ممتاز نام کی طالبہ یہاں ہو، کیونکہ مجھے ممتاز نے خود بتایا تھا کہ وہ اسی کالج میں پڑھتی ہے۔ میں نے امید بھری نظروں سے زریں کی طرف دیکھا۔ ٹھیک، آپ میرے ساتھ آئیے، کمپیوٹر میں کالج کی تمام طالبات کے معلومات فیڈ ہیں، دیکھ لیتے ہیں۔ زریں یہ کہہ کر دروازے کی جانب مڑی تو میں بھی کرسی سے کھڑا ہو کر اس کے ساتھ ہو لیا۔ پھر میری نظر پرنسپل کے دائیں جانب دیوار پر پڑی، جہاں ایک بڑی سی تصویر لگی تھی، جہاں کئی طالبات ایک پیانو کے گرد کھڑی تھی اور ایک طالبہ پیانو بجا رہی تھی۔ میں اس تصویر کے قریب گیا تو خوشی سے اچھل پڑا، کیونکہ پیانو بجانے والی طالبہ ممتاز ہی تھی۔ یہ رہی ممتاز! میں خوشی سے چیخ اٹھا۔ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ پرنسپل بھی اپنی کرسی سے اٹھ کھڑی ہوئی اور زریں بھی حیران نظروں سے میری جانب دیکھنے لگی۔ یہی ہے ممتاز جو مجھے کئی مرتبہ مل چکی ہے اور میرے گھر پیانو بجانے بھی آ چکی ہے۔ کب آئی ممتاز آپ کے گھر پیانو بجانے؟ پرنسپل نے حیرت سے میری جانب دیکھا۔ یہی کوئی 1 ہفتہ پہلے۔ یہ تصویر 20 سال پہلے کی ہے، پرنسپل صاحبہ نے جواب دیا۔ کیا؟ جی ہاں، یہ تصویر 20 سال پہلے کی ہے، جب ہماری طالبات نے آل پاکستان میوزک ایوارڈ جیتا تھا۔ پرنسپل صاحبہ پھر بولی اور میں حیران رہ گیا۔ مگر یہ لڑکی چند دن پہلے ہی مجھے ملی تھی، میرے گھر بھی آئی تھی۔ یہ تو کہہ رہی تھی کہ یہ کالج کے پیچھے ہی رہتی ہے۔ ہاں، کالج کے پیچھے قبرستان میں اسے دفنایا گیا ہے، پرنسپل صاحبہ بولی تو میں حیرت سے تصویر کو دیکھنے لگا جس میں ممتاز موجود تھی، اور میں مزید حیران ہوا کیونکہ تصویر میں وہی پیانو تھا جو میں نے اس شاپ سے خریدا تھا۔ یہی پیانو میں نے ایک شاپ سے خریدا ہے اور میرے گھر میں ہے۔ آپ نے یہ پیانو خریدا ہے؟ پرنسپل صاحبہ حیرت سے بولی۔ اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ یہ ممتاز کا خاص پیانو تھا۔ ممتاز اس پیانو کو کسی کو ہاتھ نہیں لگانے دیتی تھی، حتیٰ کہ ممتاز کی موت کے بعد بھی جب بھی کسی نے اس پیانو کو بجانے کی کوشش کی وہ بے موت مارا جاتا۔ آپ صحیح کہہ رہی ہیں، ڈاکٹر امتیاز اور پولیس انسپکٹر نے یہ پیانو بجایا تھا، وہ لوگ بے موت ہی مارے گئے۔ میں سب جانتی ہوں، اس پیانو کی وجہ سے کئی جانیں گئی ہیں، اسی لیے اس پیانو کو ایک تاریک اسٹور میں رکھ دیا گیا تھا۔ شاید شاپ کے مالک نے لالچ میں آ کر اس پیانو کو آپ کے حوالے کر دیا، یہی بات ہوگی۔ مگر ممتاز کے ساتھ کیا ہوا تھا؟ جب ممتاز کی موت واقع ہوئی تھی تو میں اس کالج میں نئی لیکچرر بن کر آئی تھی۔ ممتاز ایک شوخ اور چنچل لڑکی تھی، مگر پوری ذمہ دار بھی تھی۔ پڑھائی کا بہت شوق تھا، لیکن اس کے ساتھ پیانو بجانے کا تو اسے عشق تھا، اور یہ عشق اپنی ماں سے اسے ورثے میں ملا تھا، جو اس کی پیدائش کے وقت انتقال کر گئی تھی۔ یہ پیانو اس کی ماں کی نشانی تھی۔ ممتاز کا باپ اس کالج کا چوکیدار تھا، مگر ساتھ ہی وہ نشے کا عادی تھا، اور اسی لیے اس نے ایک دن وہ پیانو بھی بیچ دیا تاکہ اس کی نشے کی لت پوری ہو سکے۔ مگر ممتاز نے اس کو وہ پیانو بیچنے نہ دیا، کیونکہ یہ پیانو اس کی ماں کی نشانی تھا، اور دوسرا ممتاز کو پیانو سے عشق تھا، لیکن اس کا باپ اپنا نشہ پورا کرنے کے لیے پیانو بیچنا چاہتا تھا۔ بس اسی کشمکش میں ممتاز کے باپ نے ممتاز کو تھپڑ مارا اور ممتاز غش کھا کر گری اور اس کا ماتھا پیانو سے ٹکرایا۔ چوٹ اتنی شدید تھی کہ ممتاز نے موقع پر ہی دم توڑ دیا۔ اوہ، تو پھر ممتاز کے باپ کو اس جرم میں پھانسی ہو گئی۔ ممتاز کو کالج کے پیچھے قبرستان میں دفنایا گیا اور ممتاز کے گھر کا سارا سامان بک گیا۔ اس میں یہ پیانو بھی تھا۔ سب سے پہلے یہ پیانو یہی ایک ٹیچر نے خریدا، مگر چند دن کے بعد وہ ٹیچر پیانو بجاتے ہوئے دل کا دورہ پڑنے سے انتقال کر گئی۔ اس طرح 2-3 موتیں اور واقع ہوئیں تو اس پیانو کو منحوس قرار دے دیا گیا اور اس کے بعد اسے ایک جگہ رکھوا دیا گیا۔ پرنسپل تصویر کو بغور دیکھتے ہوئے بولی اور ان کی آنکھوں میں جھلملاتے آنسو باہر آ گئے۔ اگر پیانو بجانے والے ہر شخص کو ممتاز مار دیتی تھی تو اس نے مجھے کیوں زندہ چھوڑا؟ میں نے حیرت کا اظہار کیا۔ شاید وہ تم سے پیار کرنے لگی ہو، پرنسپل بول اٹھی۔ میں نے تصویر میں بیٹھی ممتاز کو غور سے دیکھا تو مجھے ایسے لگا جیسے وہ پرنسپل کی بات سن کر مسکرا دی ہو۔ ممتاز، میرے منہ سے ایک آہ نکلی۔ میں تیز قدموں سے پرنسپل کے آفس سے باہر نکلا اور چلتا ہوا کالج سے باہر آ گیا۔ ممتاز، میں تم سے بہت محبت کرتا ہوں، پلیز ایک بار میرے سامنے آ جاؤ۔ میں بے اختیار ممتاز کی قبر پر پڑا ہوا رو رہا تھا اور ممتاز کو پکار رہا تھا۔ سمیر، ممتاز کی آواز میرے کانوں میں آئی تو میں بے اختیار نظر اٹھا کر دیکھنے لگا، مگر یہ کیا؟ مجھے کچھ نظر نہیں آیا۔ کیا میں اندھا ہو گیا ہوں؟ جب آنکھیں آنسوؤں سے بھری ہوں تو کچھ بھی دکھائی نہیں دیتا۔
میں نے آنکھیں صاف کی تو سامنے سفید لباس میں ممتاز کھڑی تھی۔ میں بے اختیار ممتاز کی جانب لپکا اور اسے پکڑنے کی کوشش کی، مگر یہ کیا، میرا ہاتھ اس کے جسم کے آر پار ہو گیا۔ تم مجھے نہیں چھو سکتے سمیر، میں کوئی ٹھوس جسم نہیں رکھتی، میں تو ایک سایہ ہوں، ایک پرچھائی ہوں۔ ممتاز، مجھے بھی اپنے ساتھ لے چلو۔ میں ممتاز کے ساتھ گڑ گڑایا۔ ابھی ہمارے ملن کا وقت نہیں آیا سمیر، ممتاز بولی۔ کب آئے گا وہ وقت؟ جب تم اس جسم سے آزاد ہو جاؤ گے۔ میں ابھی اس جسم کے بوجھ سے آزادی حاصل کرتا ہوں۔ میں نے دیوانوں کی طرح چیخنا چاہا۔ نہیں سمیر، وعدہ کرو، مجھ سے وعدہ کرو کہ تم کبھی اپنی جان لینے کی کوشش نہیں کرو گے، ممتاز بولی۔ ساتھ ہی وہ آہستہ آہستہ اوپر اٹھنے لگی۔ ممتاز، میں چیخا، میری کیفیت دیوانوں کی سی ہو رہی تھی۔ مجھ سے وعدہ کرو سمیر، تم کبھی اپنی جان لینے کی کوشش نہیں کرو گے۔ میں وعدہ کرتا ہوں، میں کبھی اپنی زندگی ختم کرنے کی کوشش نہیں کروں گا، مگر تم بھی وعدہ کرو کہ تم مجھ سے ملنے آؤ گی۔ میں اپنے آنسو پوंچھتا ہوا بولا۔ تم جب بھی دل سے پیانو بجاؤ گے تو مجھے اپنے پاس ہی پاؤ گے، ممتاز نے اوپر جاتے ہوئے کہا، اور اس کے ساتھ ہی وہ نظروں سے اوجھل ہو گئی اور میں روتے ہوئے اس کی قبر پر گر پڑا۔ آج اس بات کو 40 سال گزر گئے، میں بوڑھا ہو گیا ہوں۔ ہر رات اس امید پر سوتا ہوں کہ زندگی کے بوجھ سے نجات مل جائے، مگر نہ جانے میری یہ سزا کب ختم ہوگی۔ ہاں، ممتاز نے اپنا وعدہ نبھایا۔ جب بھی دل سے پیانو پر کوئی دھن چھیڑتا ہوں تو ممتاز کو اپنے پاس محسوس کرتا ہوں، اس کی خوشبو مجھے اپنے پاس محسوس ہوتی ہے، اور بس اب تو زندگی کا خاتمہ ہوا ہی جاتا ہے۔ میں نے یہ زندگی ایک سزا کی طرح کاٹی ہے، بس اب تو ملن کی رات آنے ہی والی ہے۔ ممتاز مجھے لینے کے لیے پھولوں کے رتھ پر سوار آئے گی۔ میری آنکھیں راستے پر لگی ہوئی ہیں، میرا انتظار ختم ہی ہونے والا ہے۔ میں پھولوں کے رتھ پر سوار ہو کر ممتاز کے ساتھ ملن کے گیت گاؤں گا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔